प्यारे बच्चों, अस्सलाम अलैकुम। जैसा कि आप जानते हैं, सोशल साइंस में हमने हिस्ट्री पोर्शन का टर्म फर्स्ट का सिलेबस कंप्लीट किया है और पॉलिटिकल साइंस में से हमने एक लेसन पढ़ा है जिसके नोट्स मैंने अपलोड किए हैं। उम्मीद है कि आपने वो नोट्स कॉपी पर नोट किए होंगे। अब एक चैप्टर उसमें पढ़ना बाकी है। आज हम सोशल साइंस के तीसरी बुक जिसका नाम है इकोनॉमिक्स एंड डिज़ास्टर मैनेजमेंट, उसी का लेसन 1 जिसका नाम है मनी एंड बैंकिंग, वही पढ़ेंगे। मनी एज ए मीडियम ऑफ एक्सचेंज। बच्चों, जब हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी पर नज़र दौड़ाते हैं तो हम देखते हैं कि बहुत सारी ट्रांजैक्शंस होती है, न्यूमरस ट्रांजैक्शंस होती है जहाँ हम यूज़ करते हैं रुपया का चीज़ें लाने में या बेचने में। कभी कभी हम चीज़ों के बजाय सर्विस अवेल करते हैं इन एक्सचेंज ऑफ मनी। क्या आपने या कभी ये सोचा है या कभी आपके ये जहन में आया है कि सारी जो ये सारी एक्सचेंज हम या सारी ट्रांजैक्शंस हम मनी में ही एक्सचेंज क्यों करते हैं? क्यों हम चीज़ों के रुपयों के बदले हम कोई सर्विस या कोई चीज़ लाते हैं? इसका आंसर सिंपल है। रीज़न सिंपल है कि जिस इंसान के पास पैसा होगा, रुपया होगा, वो उसको किसी भी सर्विस के लिए एक्सचेंज कर सकता है, किसी भी चीज़ के लिए। आजकल की लाइफ में रुपये की बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है, क्योंकि हम कोई भी चीज़ खरीदने के लिए, कोई भी चीज़ ऑर्डर करने के लिए अपनी ख्वाहिशात, अपनी वांट्स, अपनी नीड्स पूरी करने के लिए हमें पैसों की ज़रूरत पड़ती है। इसी तरह हमारी बहुत सारी सर्विसेज, जैसे हम ट्रांसपोर्ट अवेल करते हैं, कम्युनिकेशन, एजुकेशन, हेल्थ, इंटरटेनमेंट, कोई भी चीज़ वो हमें पैसों के ही बदले में मिलती है। एज ए बायर या एज ए सेलर, एज ए बायर हम पे करते हैं रुपया चीज़ें लाने के लिए या कोई भी सर्विस अवेल करने के लिए, और एज ए सेलर हम रिसीव करते हैं मनी और कोई चीज़ बेचते हैं। एज ए इंसान होने के नाते या एज ए ह्यूमन बीइंग हमारी बहुत सारी कुछ नीड्स हैं, लाइक फूड, शेल्टर एंड क्लोथ्स, या जिसको हम रोटी, कपड़ा और मकान भी बोलते हैं। इसके अलावा हमारी कोई बेसिक या हमारी कोई बहुत सारी वांट्स हैं, हमारी बहुत सारी नीड्स हैं। अगर हम मिसाल लेंगे, हमें जितनी भी चीज़ें हमें ज़रूरत पड़ती है रोज़मर्रा ज़िंदगी में, वो हमें अवेल करनी पड़ती है। हम एक मिसाल लेंगे एक क्लोथ्स मर्चेंट का। अगर उसको वो कपड़े बेचना चाहता है और उसके बदले उसको घर में चावल की ज़रूरत या और किसी चीज़ की ज़रूरत है, अब इस क्लॉथ्स मर्चेंट को पहले कपड़े बेचने हैं मनी के बदले, तब वो उस रुपया से किसी फार्मर के पास जा सकता है, वहाँ से वो राइस ला सकता है। अगर कितना मुश्किल हो जाता उस राइस सेलर को, इस क्लॉथ्स मर्चेंट को, अगर उसको डायरेक्टली अपना ये क्लॉथ किसी राइस मर्चेंट के पास जाना पड़ता और उसके बदले में उसको राइस लाना पड़ता, अगर कि कपड़ों के बदले राइस, उसके लिए कितना ये मुश्किल हो जाता। उससे पहले उस फार्मर को ढूंढना पड़ता था, फिर वो देखना पड़ता था कि वो विलिंग है कपड़ा खरीदने के लिए, तब भी वो उसको बदले में राइस दे सकता या और कोई चीज़ दे सकता जिसकी उसको इस क्लॉथ्स मर्चेंट को ज़रूरत होती थी। तो इसका मतलब यह है कि दोनों पार्टीज को, सिंपल मीनिंग इसका, दोनों पार्टीज मुत्फिक होनी चाहिए। एक तो खरीदने के लिए, दूसरा बेचने के लिए तैयार होना चाहिए। इस प्रॉब्लम को जिसमें एक खरीदना चाहता है, दूसरा बेचना चाहता है, दिस प्रॉब्लम इज नोन एज डबल कोइंसाइडेंस ऑफ वांट्स। इसका मतलब है, अगर सिंपली हम नटशल में कहेंगे,
what a person desires to sell is exactly what the other wishes to buy. कोई इंसान जो खरीदना एग्जैक्टली जो वो कुछ इंसान कुछ चीज़ बेचना चाहता है और दूसरे साइड से वही चीज़ एग्जैक्टली दूसरे इंसान को चाहिए, तो इसको डबल कोइंसाइडेंस ऑफ वांट्स कहते हैं. पुराने ज़माने में ये प्रॉब्लम सॉल्व होती थी बार्टर सिस्टम से. बार्टर सिस्टम के हिसाब से बार्टर सिस्टम का मतलब है गुड्स एक्सचेंजड या गुड्स वायर एक्सचेंजड फॉर गुड्स, चीज़ों के बदले चीज़ें लेना या खरीदना. अगर हम आज की सोसाइटी में भी नज़र दौड़ाएंगे या हमारे बचपन के में हम देखेंगे कि जब कोई सब्ज़ी वाला या कोई मछली वाला गाँव आता था तो वो तराजू चीज़ों के बदले मछली बेचता या सब्ज़ी बेचता था. मिसाल के तौर पर तराजू के एक पले में वह दान जिसे हम अनाज कहते हैं या मक्की डालता था, दूसरे साइड वो सब्जियां या मछलियाँ और कोई चीज़ उसी हिसाब से देता था. मिसाल के तौर पर वो भी बार्टर, एक किस्म का बार्टर ही सिस्टम है, चीज़ों के बदले चीज़ें लेते हैं. आजकल के ज़माने में भी गाँवों में दूर दराज इलाकों में अगर कोई आइसक्रीम वाला आता है साइकिल पर, तो बच्चे के घर में पैसा नहीं होता है तो वो चावल लेकर उसके बदले आइसक्रीम लेता है. या आज भी औरतें कभी कभार घर में अंडे होते हैं, वो हाँ आपने ये देखा होगा, मुझे लगता है कि एक्सपीरियंस भी किया होगा खुद भी, कि वो अंडे लेते थे दुकान पर, बच्चे के हाथ में अंडे देते हैं या खुद लेते हैं, वहाँ से कोई चीज़ लाते हैं, मतलब चीज़ों के बदले चीज़, बार्टर जिसको बोलते हैं हम. अब ये प्रॉब्लम जिसमें इस डबल कोइंसाइडेंस वांट्स में कि इंसान को ढूंढना पड़ता था, फिर वो देखना पड़ता उसको इस चीज़ की ज़रूरत थी, तब वो मुतफिक हो जाते थे किसी सौदा पर या कुछ लेने देने पर. अब इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया गया एक चीज़ से जिसका नाम रखा गया, जो सबको एक्सेप्टेबल है, जो कॉमन मीडियम ऑफ एक्सचेंज है, जिसका जो सब लोगों को एक्सेप्ट है. इस मीडियम को, इस कॉमन मीडियम ऑफ एक्सचेंज जो एक्सेप्टेबल हर एक को है, इसका इट इज़ टर्म्ड एज मनी. तो अब किसी अगर क्लॉथ मर्चेंट को ये ज़रूरी नहीं है कि वो पहले जाएगा, अब इसको ज़रूरत ये नहीं है कि वो ये अब किसी के पास जाएगा फिर उसको पता लगा कि उसको ज़रूरत है क्लोथ्स की, या वहाँ से उसको बेचने की, राइस बेचना है कि नहीं है, ये प्रॉब्लम अब इसकी प्रॉब्लम इस मनी के वजह से सॉल्व हो गई. अब वो दुकान पर बैठकर कपड़ा मनी के बदले बेच सकता है और फिर इस पैसे से, इस मनी से कुछ भी खरीद सकता है. तो चाहे फूड हो या कोई भी चीज़ हो, वो खरीद सकता है. इसका मतलब ये है कि ये पैसा जो है ये एक इंटरमीडिएटर बन गया एक्सचेंज प्रोसेस में, या जिसको हम बोलते हैं ए मीडियम ऑफ एक्सचेंज. अच्छा, अब ये मनी, ये पैसा जो है, इसका एवोल्यूशन क्या है, ये इसकी डेवलपमेंट कैसे हुई है. इसको बहुत सारे स्टेज से गुजरना पड़ता है, विद द टाइम ऑफ प्लेस एंड सर्कमस्टेंसेस, विद द प्रोसेस ऑफ इकोनॉमिक सिविलाइजेशन ऑफ मैनकाइंड. इसके बहुत सारी एवोल्यूशन, बहुत सारे प्रोसेस उसमें आ गए. किस तरह से ये इस स्टेज पर पहुंच गया जहां पर आज हम इस पैसे को देखते हैं, इसके रुपया को देखते हैं. सबसे पहले अगर हम देखेंगे तो पहले एनिमल हम देखेंगे एनिमल मनी क्या था. पुराने ज़माने में जो प्रिमेटिव हंटिंग स्टेज थी, हंटिंग एज थी, उस ज़माने में जो मीडियम ऑफ एक्सचेंज था वो एनिमल्स थे. हमारे पास जो हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स है उसके हिसाब से एनिमल्स को एक खास अहमियत हासिल थी. तो लोग एनिमल्स के बदले चीज़ों के बदले एनिमल्स एक दूसरे को देते थे. अब भी आज के ज़माने में भी जो अफ्रीका के कुछ ट्राइब्स हैं या एशिया में कुछ ट्राइब्स हैं, वहाँ कैटल्स को एक बहुत ही प्रेशियस एसेट माना जाता है, जो इन्हें बार्टर सिस्टम में हेल्प करता है, बार्टर एक्सचेंज में हेल्प करता है, मदद करता है. दूसरा जो उसमें तरक्की डेवलपमेंट हुई, उसके बाद क्या हुआ, कमोडिटी मनीज.
بہت ساری کمیونٹیز میں آج بھی جو مختلف قسم کی چیزیں ہیں وہ استعمال ہوتی تھی، آج بھی ہو تو اس سے پہلے بھی بہت ساری مطلب ارلیئر سٹیج میں یہ چیزیں استعمال ہوتی تھی، مختلف قسم کی چیزیں استعمال ہوتی تھی، لیکن یہ سارا کچھ ڈپینڈ کس پر کرتا تھا؟ اس میں بہت سارے فیکٹرز رسپانسبل تھے، جیسے لوکیشن آف کمیونٹی کیا ہے، کلائمیٹک انوائرمنٹ کیا ہے اس ریجن کا، کلچر کیسا ہے، اس کی اکانومک سٹینڈرڈ کا ہے اس سوسائٹی کا، اس حساب سے ان علاقوں میں مختلف قسم کی چیزوں کو روپیہ استعمال کیا جاتا تھا یا ایکسچینج میں استعمال کیا جاتا تھا. جس طرح افریقن پیپل وہ ہاتھی کے دانت یا یہ چیتے کے جبڑے پیسے کے طور پر استعمال کرتے پیسے کے طور پر استعمال کرتے تھے، ایز اے منی استعمال کرتے تھے. اسی طرح پریشیس سٹونز ہوتے تھے، رائس، ٹی، ٹمبیکو، یہ ایسی چیزیں ہیں جو پرمیٹیو ڈیز میں یا ہیومن سویلائزیشن میں یہ چیزیں استعمال ہوئی ہے. بہت سال پہلے، بہت ارلی سٹیج میں، ہیومن سویلائزیشن میں ارلی سٹیج میں یہ چیزیں جیسے مختلف قسم کی چیزیں استعمال ہوئی ہے ایکسچینج کرنے میں بطور پیسے کے بدلے استعمال. پیسہ جب وجود میں نہیں آیا تھا، کرنسی یا روپیہ جس کو ہم بولتے، جب وجود تب یہی چیزیں یا انیملز یا کوئی گرین، کوئی آئیوری، کوئی پریشس سٹون استعمال ہوتا تھا. اس کے بعد آہستہ آہستہ ڈیولپمنٹ ہوئی، میٹلک پیسے بننے لگے، میٹلک منی بننے لگی. جب ڈسکور گولڈ ہوا، سلور ہوا، کاپر، برونز، انہوں نے جو یہ چیزیں ہیں، کموڈیٹیز ہیں، مختلف قسم کی چیزیں ہیں، ان کی جگہ لی. اب کوائنز بننے لگے، سلور کے، برونز کے، مختلف یا کاپر کے پیسے بنے، ان کا استعمال ہونے لگا. آہستہ آہستہ پھر پیپر منی وجود میں آیا. 17th and 18th سینچریز میں پیپر کرنسی جو آج کل کی ماڈرن فارم آف منی ہے وجود میں آ گئی. ایک پیسہ اب کیری کرنا اینڈ کنورٹیبل، کیری کرنا آسان تھا اور کنورٹیبل بھی تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ منی کے ایجاد ہونے سے، پیسے کے ایجاد ہونے سے یا کرنسی کے ایجاد ہونے سے جو ماڈرن منی ہے، انسان کی زندگی میں سہولیت پیدا ہو گئی. اب انسانوں کو انیملز یا ہوتا ہے کبھی کبھی کہیں کہیں، جیسے میں نے بولا افریقن کنٹریز میں، ایشیا کے کن ٹرائبز میں استعمال ہوتا ہے، اب بھی ہوتا ہے، لیکن اس پیپر کرنسی سے بہت ساری آسائشیں انسان کی زندگی میں پیدا ہو گئی. اب ماڈرن فارمز آف جو منی ہے، ہم نے کہا کہ منی ایز اے میڈیم آف ایکسچینج، کنسیپٹ آف منی ایز اے میڈیم آف ایکسچینج. اب ہم یہ سوچیں گے کنسیپٹ آف منی کو، جو ٹوڈے جو آج کل کے زمانے میں جو پیسے ہیں وہ کون سے ہیں، کیا پیسے آج ہم اس دور میں ہم کون سے پیسے استعمال کرتے ہیں. ہم نے کہا کہ کوائنز استعمال ہوئے، مختلف قسم کے آبجیکٹس استعمال ہوتے تھے اینشنٹ انڈیا میں، گرینز، کیٹلز، یا افریقہ میں یہ چیزیں استعمال ہوتی. اس کے بعد میٹلک کوائنز آ گئے، گولڈ کوائنز آ گئے، سلور، کاپر، جو تقریباً ایک سینچری تک ایسی چیزیں چلتی رہی. اس کے جب تک پیپر کرنسی وجود میں آ گئی. جو آج کل کی ماڈرن فارمز ہے اس روپے کے، وہ ہیں کرنسی ہے، ڈیمانڈ ڈپازٹس ہے، پلاسٹک منی ہے جیسے ڈیبٹ کارڈ ہے اینڈ کریڈٹ کارڈز ہے. یہ آج کل کے دور کے یہ روپے ہیں یا پیسے ہیں. اب ہم یہ کرنسی کیسی، ہاؤ ڈز یا روپیہ کیسا، ہاؤ ڈز منی لک لائک، واٹ از دا فارم آف منی. بہت سارے سالوں سے بہت سارے سالوں سے اس روپیہ میں چینج آتی گئی. اگر ہم ہندوستان کی بات کریں گے، ڈیمونیٹائزیشن کے بعد روپیہ کا جو وہ شیپ تھی، وہ شکل تھی، وہ چینج ہو گئی. یا ہم نے پڑھا کہ اس انگلش اس ہسٹری میں ہم نے پڑھا
کہ بادشاہوں کے ज़مانے میں بادشاہ کے نام کے کوائنز جاری ہوتے تھے، یا لوگ کوائنز یا گولڈن کوائنز یا کاپر کوائنز کے تھرو تجارت کرتے تھے. اسی طرح بہت ساری جگہوں پر ہم نے پڑھا کہ کیٹل یا سالٹ یہ ایکسچینج میں کام آتا تھا، یا آئیوری یا گولڈ، یہ رائس، ٹمبیکو، یہ چیزیں استعمال ہوتی تھی. اب جو اس زمانے میں سب سے زیادہ جو امپورٹینس حاصل کی وہ ہے پیپر منی، جو مانیٹری سسٹم میں تمام کنٹریز میں استعمال ہوتا ہے. اس پیپر منی کا وہ مطلب ہے وہ پیسہ جو وہاں کی سینٹرل کسی بھی کنٹری کا سینٹرل بینک ایشو کرتا ہے. کبھی آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا یا آپ حیران ہوئے ہوں گے کہ کیوں پیپر نوٹس ہی میڈیم آف ایکسچینج سب کو ایکسیپٹ ہے، پیپر کوائنز ہی یا پیپر منی ہی سبوں کو کیوں ایکسیپٹ ہے ایز اے میڈیم آف ایکسچینج. اس کا آنسر یہ سمپل ہے، بیکاز یہ اتھرائزڈ ہے بائی دا گورنمنٹ آف ہر ایک کنٹری. کے پیسے اتھرائز ہوتے تھے اس گورنمنٹ کی طرف سے، جس طرح ہماری انڈین گورنمنٹ کی طرف سے اتھرائزڈ ہے یہ پیسے، یہ روپے ایکسچینج میڈیم میں. اسی وجہ سے یہ authorized by the government of our country. So اسی وجہ سے ہمیں یہ ایکسیپٹیبل ہے یا میڈیم ایکسچینج ہے. ہماری کنٹری انڈیا میں کرنسی نوٹس جو ہیں یا کوائنز جو ہیں ان کو ریزرو بینک آف انڈیا ایشو کرتا ہے. کوئی بھی انسان گورنمنٹ آن دا بہاف آف گورنمنٹ ریزرو بینک انڈیا ان کو یہ پرنٹ کرتا ہے. کوئی بھی انسان یا کوئی بھی کسی بھی آرگنائزیشن کو یہ الاؤ نہیں ہے کہ وہ اپنی طرف سے کوئی کرنسی ایشو کرے. کوئی بھی انسان لیگلی اس کو پیمنٹ میں اس کو ریفیوز بھی نہیں کر سکتا ہے. اس کا مطلب ہے یہ جو روپیہ ہے یہ یونیورسلی ایکسیپٹیڈ میڈیم آف ایکسچینج ہے انڈیا میں. لیگلی یونیورسل ایکسیپٹیڈ میڈیم آف ایکسچینج ان انڈیا. ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ جو یہ کرنسی نوٹس ہیں یا کوائنز ہیں یہ صرف ویلڈ ہیں ہندوستان میں، اور کسی کنٹری میں ہمارے پیسے ویلڈ نہیں ہے، کیونکہ ہر ایک کنٹری کی اپنی کرنسی ہوتی ہے. اگر ہم کسی دوسری کنٹری میں جائیں گے تو ہمارے پیسے وہاں نہیں چلیں گے. اس کے لیے ہمیں اپنی کرنسی ان کی کرنسی کے ساتھ ایکسچینج کرنی پڑے گی، تب ہی ہم وہاں جا سکتے ہیں، یہاں پیسے استعمال کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر اگر ہمیں یونائٹڈ اسٹیٹس جانا پڑے گا یا کسی بھی یورپین کنٹریز میں جانا پڑے گا، چونکہ یونائٹڈ اسٹیٹس میں ڈالر چلتا ہے تو ہمیں اپنے انڈین پیسوں کو ڈالر کے بدلے ایکسچینج کرنا ہے. اسی طرح یورپ میں یورو چلتا ہے تو ہمیں اپنے پیسوں کو یورو کے ساتھ ایکسچینج کرنا ہے. ہمارے پیسے یورپ میں یا انڈین کرنسی یورپ میں نہیں چل سکتی ہے، یا یورپ کی کرنسی ہندوستان میں نہیں چل سکتی ہے. ہر ایک ملک کی کرنسی اپنی ہی ملک میں ہی ویلڈ ہے، چل سکتی ہے. دوسری کنٹری میں یہ کرنسی ویلڈ نہیں ہے.